अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान नारिब खान। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। बलूचिस्तान के इमदादी कैंपों में खाने की फराहमी ना होना अफसोसनाक है। वज़ीर आज़म कहते हैं कुछ खामियां सामने आई हैं जिन पर फौरी एक्शन लिया जाएगा। अदालत पुश्त पर थी तभी शफाफ और गैर जानिबदार इलेक्शन हुए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि अदालत इदारों का काम नहीं करेगी, इदारों का काम उन्हीं से करवाएंगे। चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी की 95वीं सालगिरह की GHQ में तकरीब। सिपहसालार कहते हैं पाक आर्मी और PLA ब्रदर्स इन आर्म्स साबित हुए हैं। इमरान खान की अरकान असेंबली से मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। साबिक वजीर आजम कहते हैं आइंदा 6 से 8 हफ्तों में आम इंतखाबात का बिगल बच सकता है। कौम की तवक्कात अब PTI से वाबस्ता हैं। पेट्रोल फी लीटर 3 रुपये 5 पैसे सस्ता और डीजल 8 रुपये 95 पैसे महंगा हो गया। कमी के बाद फी लीटर पेट्रोल की कीमत 227 रुपये 19 पैसे जबकि लाइट डीजल 191 रुपये 32 पैसे पर पहुंच गई। BRT पेशावर की 62 नई बसें पाकिस्तान पहुंच गईं। नई बसें इस वक्त पोर्ट कासिम पर मौजूद हैं जो कि कस्टम क्लियरेंस के बाद कराची से पेशावर के लिए रवाना कर दी जाएंगी। पोप फ्रांसिस का क्यूबेक के बहाली मरकज का अचानक दौरा। पोप फ्रांसिस ने मरकज में तकरीबन 20 मिनट गुजारे। बहाली मरकज के सरबराह का कहना था कि ये मेरे लिए खुदा का तोहफा है। कनाडा को अमरीकी माहौलियाती टैक्स से सीखने की ज़रूरत है। माहिरीन का कहना है कि ऑटोवा को जुर्रतमंदाना अंदाज अपनाने की ज़रूरत है। कैनेडियन वज़ीर माहौलियात की जानिब से अमरीकी फैसले की तारीफ। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में जंगलात में लगने वाली आग आने वाले दिनों के लिए खतरा। हुक्काम का कहना है आग फिलहाल मुस्तहकम है। आग की वजह से सैकड़ों लोगों के लिए इनखला के अलर्ट बरकरार हैं। रूसी बहरिया को जल्द हाइपरसोनिक मिसाइलों से लेस कर दिया जाएगा। रूस के सदर ने अमेरिका को बड़ा दुश्मन करार दे दिया। अमेरिकी स्पीकर का दौरा ताइवान खौफनाक सियासी असरात का सबब बनेगा, चीन का इंतबाह। अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों को शदीद मौसमी असरात का सामना। अमेरिका में सैलाब से हलाकतों की तादाद 26 हो गई, मरने वालों में बच्चे भी शामिल। अमेरिकी रियासत मोंटाना के जंगलात में आग लग गई, घर खाली करवा लिए गए। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरें तफसील के साथ। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में जुबेदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान में सैलाब मुतासरीन के कैंपों का दौरा करते हुए कहा है कि जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को 20 लाख रुपए दिए जाएंगे। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान में सैलाब मुतासरीन को कैंपों में खाना फराहम न किए जाने पर बरहमी का इजहार किया है। बलूचिस्तान के इलाके किला सैफुल्ला में सैलाब से मुतासरा अफराद के कैंप के दौरे के बाद मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि इमदादी कैंपों में खाना फराहम न किया जाना अफसोसनाक है। मेडिकल कैंपों में कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं था। जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को 20 लाख रुपए दिए जाएंगे। वजीर आजम का कहना था कि इमदादी कैंपों में खाना फराहम न करने पर इंतजामिया के खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाएगा। सैलाब मुतासरीन के कैंपों में सुबह और रात का खाना फराहम किया जाएगा। इमदादी सरगर्मियाँ भरपूर अंदाज में जारी हैं। तमाम मुतालिका इदारे इमदादी कामों में हिस्सा ले रहे हैं। सैलाब मुतासरीन से मुलाकात की है, यहाँ अमवात भी हुई है। फिल फॉर एक्शन लेना है हमने इंतजामिया के खिलाफ, जिन्होंने यहाँ पर खाना नहीं पहुँचाया। कैंप्स लगे हैं खाने के बगैर, पानी के बगैर। ये इंतहाई अफसोसनाक बात है और वज़ीर साहब ने मुझे कहा कि मैं आज एक्शन लूँगा। मुझे उम्मीद है कि वो आज भरपूर इंतज़ामी एक्शन लेंगे और मैंने गुजारिश की कि आज ही खाना जिस तरह भी हो आज खाना मिलना चाहिए।
چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے خیبر یونیورسٹی کی جانب سے اپیل کی سماعت میں ریمارکس دیے ہیں کہ تعلیم مکمل ہونے اور پریکٹس شروع کرنے کے بعد رجسٹریشن کی منسوخی انصاف کے منافی ہوگا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے خیبر یونیورسٹی کی جانب سے اپیل کی سماعت میں ریمارکس دیے کہ عدالت اداروں کا کام نہیں کرے گی، اداروں کا کام انہی سے کروائیں گے۔ عدالت نے پنجاب کے حالیہ الیکشن میں بھی یہی کیا۔ عدالت نے کسی ادارے کے کام میں مداخلت نہیں کی، عدالت اداروں کی پشت پر کھڑی تھی۔ اس اقدام کے نتیجے میں شفاف اور غیر جانبدار الیکشن کا انعقاد ہوا۔ میڈیکل کی طالبہ کی تعلیم مکمل ہونے کے بعد داخلہ منسوخ کیے جانے سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران عدالت نے کہا کہ خیبر میڈیکل یونیورسٹی کی طالبہ رخسانہ بنگش نے میڈیکل سال دوم کا امتحان 5ویں کوشش میں پاس کیا تھا، جبکہ طالبہ نے باقی سالوں کا امتحان بھی سپلیمنٹری میں پاس کیا۔ عدالت نے کہا کہ تعلیم مکمل ہونے کے بعد یونیورسٹی نے داخلہ اس لیے منسوخ کیا کہ 5واں چانس نہیں لے سکتی۔ دوران تعلیم یونیورسٹی اور پی ایم ڈی سی نے غفلت کا مظاہرہ کیا اور کوئی ایکشن نہیں لیا۔ یونیورسٹی ابتدا میں کوئی فیصلہ کرتی تو اس کا فیصلہ درست قرار دیا جا سکتا تھا۔ خیبر یونیورسٹی کی اپیل میں وکیل نے استدعا کی کہ عدالت طالبہ کو یونیورسٹی کو ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دے، جس پر عدالت نے کہا کہ جرمانے عائد کرنا متعلقہ ادارے کا کام تھا، ہمارا نہیں۔ آپ خود سوئے رہے اور ہمیں کہہ رہے ہیں جاگ جائیں۔ عدالت نے خیبر یونیورسٹی کی اپیل خارج کر دی۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ پاک چین تعلقات کی جڑیں گہری ہیں، مستقبل میں بھی دونوں ممالک کے درمیان ہر سطح پر تعاون جاری رہے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ پاک اور چین کی افواج برادرز ان آرمز ثابت ہوئے ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کی 95ویں سالگرہ کی مناسبت سے GHQ میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تھے۔ ISPR کے مطابق پاکستان میں چین کے سفیر اور چینی سفارت خانے کے حکام نے تقریب میں خصوصی شرکت کی اور چینی سفیر نے تقریب کی میزبانی پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر چینی سفیر کا کہنا تھا کہ پاکستان اور چین میں برادرانہ تعلقات ہیں اور دونوں ممالک اسٹریٹجک شراکت دار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چین اور پاکستان کی مشترکہ تعاون کمیٹی کا اجلاس حال ہی میں منعقد ہوا، جو باہمی تعلقات میں نئی پیش رفت ہے۔ پاک چین فوجی تعاون کے فروغ کے لیے نیا سیٹ اپ بنایا گیا ہے۔ یہ نظام فوجی رابطوں میں فروغ کے لیے اہم پلیٹ فارم ثابت ہوگا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف نے چین کے دفاع، سلامتی اور قومی تعمیر میں پیپلز لبریشن آرمی کے کردار کو سراہا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک کے تعلقات کی جڑیں گہری ہیں۔ PLA اور پاک آرمی برادرز ان آرمز ثابت ہوئے ہیں اور مستقبل میں بھی دونوں ممالک کے درمیان ہر سطح پر تعاون جاری رہے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اراکین اسمبلی کو نئے انتخابات کی تیاری کا ٹاسک دے دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اراکین اسمبلی کو نئے انتخابات کی تیاری کا ٹاسک دے دیا۔ لاہور میں عمران خان نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اراکین اسمبلی سے ملاقات کی، جس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے۔ عمران خان نے اراکین اسمبلی کو نئے انتخاب کے لیے تیاری کا ٹاسک دیتے ہوئے کہا کہ 6 سے 8 ہفتوں میں آئندہ عام انتخابات کا بگل بچ سکتا ہے۔ PTI چیئرمین نے کہا کہ اراکین اسمبلی اور پارٹی تنظیمیں انتخابات کی تیاری کریں اور لائحہ عمل تیار کر لیں۔ عمران خان نے ڈاکٹر یاسمین راشد کو 2 ہفتوں میں پنجاب میں تنظیم سازی کا عمل مکمل کرنے کا ٹاسک دیتے ہوئے کہا کہ تنظیم سازی مکمل کی جائے تاکہ انتخاب میں بھرپور انداز میں جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 25 مئی کو جنہوں نے چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کیا، قانون ان کے حوالے سے راستہ اختیار کرے گا۔ مجھے پتا ہے جن لوگوں نے ہمارے ساتھ 2 نمبری کی، مگر میں سب کے سامنے کسی کا نام نہیں لینا چاہتا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں ارکان اسمبلی نے اپنی آرا بھی پیش کی۔ عمران خان نے کہا کہ ملک میں استحکام صاف و شفاف الیکشن سے ہی ممکن ہے۔ پنجاب میں مربوط تنظیم سازی پر توجہ دی جائے گی۔ لوگ سیاست میں پیسہ بنانے آتے ہیں، لیکن اب عوامی شعور بیدار ہو چکا ہے۔ بچوں میں ملکی مسائل کے شعور کی بیداری خوش آئند ہے۔ قوم کی توقعات اب PTI سے وابستہ ہیں۔ وزارت خزانہ کی جانب سے جاری اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین کر دیا گیا ہے، جس کا اطلاق ہو گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
वफाकी हुकूमत ने पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 3 रुपये 5 पैसे की कमी कर दी। वजारत ख़जाना की जानिब से जारी एलामिये में बताया गया है कि आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन कर दिया गया है, जिसका इत्तलाक हो गया है। वजारत ख़जाना के मुताबिक आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल 3 रुपये 5 पैसे फ़ी लीटर सस्ता, लाइट डीजल 12 पैसे फ़ी लीटर सस्ता कर दिया गया है। हुकूमत ने हाई स्पीड डीजल की कीमत में 8.95 रुपये फ़ी लीटर और मिट्टी के तेल की कीमत में 4.62 रुपये फ़ी लीटर इजाफे का ऐलान कर दिया। कमी के बाद फ़ी लीटर पेट्रोल की कीमत 227 रुपये 19 पैसे जबकि लाइट डीजल 191 रुपये 32 पैसे पर पहुंच गई। दूसरी जानिब 8 रुपये इजाफे के बाद हाई स्पीड डीजल की कीमत 244 रुपये 95 पैसे जबकि मिट्टी के तेल की कीमत इजाफे के साथ 201 रुपये 7 पैसे हो गई। नई बसों के सिस्टम में शामिल होने से बीआरटी में बसों की मजमूई तादाद 220 हो जाएगी, जबकि मजीद 24 बसों की आमद जल्द मुतवक्के है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बस रैपिड ट्रांजिट पेशावर की 62 नई बसें चीन से पाकिस्तान पहुंच गई हैं। तर्जुमान ट्रांस पेशावर सदफ कामिल के मुताबिक नई बसें इस वक्त पोर्ट कासिम पर मौजूद हैं, जो कि कस्टम क्लियरेंस के बाद कराची से पेशावर के लिए रवाना कर दी जाएंगी। नई बसों के सिस्टम में शामिल होने से बीआरटी में बसों की मजमूई तादाद 220 हो जाएगी, जबकि मजीद 24 बसों की आमद जल्द मुतवक्के है। तर्जुमान के मुताबिक बसों की तादाद में इजाफे से बीआरटी पेशावर शहरियों को मजीद बेहतर सफरी सहूलत फराहम कर सकेगा। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।